सितंबर सन 1912 में आप सफर मिस्र व अरब के लिए रवाना हुए। मक्के में आपने हज अदा किया और इस सफर के दौरान भी आपने तबलीग इस्लाम व अहमदियत का सिलसिला जारी रखा। सन 1913 में हुजूर ने अल फजल के नाम से जमात के लिए एक नए अखबार का इजरा फरमाया, जिसमें मुल्की खबरों, तालीमी, मालूमाती, तारीखी, तबलीगी और इस्लाही मज़ामीन शाया किए जाते थे। एक मुख्तसर सी मुद्दत में उस अखबार ने न सिर्फ अपनी जमात में बहुत मकबूलियत हासिल कर ली, बल्कि गैर जमात अहबाब में भी मकबूल हो गया। बाद में यही अखबार रोजनामा अल फजल की हैसियत इख्तियार कर गया और आज मेंबरान जमात अहमदिया की जिंदगियों का एक जुज़्वे लाज़म बन गया है। हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल रजी अल्लाह की खिलाफत के दौरान आपने हिंदुस्तान के मुतअद्दिद शहरों के तबलीगी दौरे किए। इस दौरान लोगों ने आपकी पुरमारिफ तकारीर से खूब फैज़ पाया। सन 1910 में हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल रजी अल्लाह एक घोड़े से गिरकर शदीद जख्मी हो गए। नवंबर 1910 में हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े से गिरकर शदीद जख्मी हुए। आपकी सेहत तेजी से खराब हुई, यहाँ तक कि आपने सोचा कि शायद वफात का वक्त आ चुका है। 19 नवंबर को आपने एक नोट लिखा और उसे एक लिफाफे में बंद कर दिया। फिर इस लिफाफे पर 2 लाइनें लिखीं और इसे एक और लिफाफे में बंद कर दिया और इसे इमानतन हिफाजत के लिए शेख मोहम्मद तैमूर साहब के पास रखवा दिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि मेरी वफात के बाद जमात इन हदायत के मुताबिक काम करे जो इस लिफाफे में लिखी हैं। बाद में मालूम हुआ कि जो 2 लाइनें इस खत पर तहरीर फरमाई थीं उनमें से पहली अरबी में थी और लिखा था हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तरीक के मुताबिक, और दूसरी लाइन उर्दू में थी कि इस शख्स की बैत कर लो जिसका नाम इस लिफाफे के अंदर है, और वो नाम महमूद अहमद था। लेकिन थोड़े ही अरसे के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सेहत बहाल हो गई और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो खत मंगवा कर फाड़ दी। تتصرفوا حسب التعليمات الموجودة في داخل هذا الظرف. 13 मार्च सन 1914 को हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल रजी अल्लाह की वफात हुई तो जमात अहमदिया की तारीख में यह एक निहायत मुश्किल वक्त था। एक तरफ तो मेंबरान जमात खलीफा वक्त की वफात से गहरे सदमे से दो चार थे और दूसरी तरफ निजाम खिलाफत के मुखालिफिन के शदीद रद्द अमल का सामना था। हुआ ये कि जो मौलवी मोहम्मद अली साहब थे और उनके बाद साथी, वो दरअसल मसीह अव्वल के दौर में ही बाज़ साजिशों में मसरूफ़ थे कि आपके बाद आगे खिलाफत का सिलसिला ना चले, और वो ख़ुद अंजुमन के बाद अहम ओहदों पर फायज थे। अब ये बहुत बड़ा फितना था जमात की वहदत के लिए। उसी सिलसिले में हुजूर ने मौलवी मोहम्मद अली साहब से बराह रास्त भी बात की। मौलवी मोहम्मद अली साहब ने कहा कि जी देखें, बात ये है कि मशवरा होना चाहिए और जल्दी में कोई फ़ैसला नहीं करना चाहिए। कहने लगे कि 4-5 माह तक जमात इस बात पर गौर करे और फिर तबादला ख्यालात के बाद जो फ़ैसला हो उस पर अमल किया जाए। हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके शदीद मुखालिफ थे कि जमात को ऐसे हाथ से 4 या 5 माह तक महरूम कर दिया जाए जो कि जमात को मुख्तलिफ मसाइब और परेशानियों में रहनुमाई करता हो, और इस ख्याल को बिल्कुल बेफायदा करार दिया। और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह चाहा कि मेंबरान जमात फौरी तौर पर यह फैसला करें कि किसे इस मौके पर खलीफा होना चाहिए। the Khalifa of that particular period. उसी रोज शाम को साहिबजादा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब ने उस वक्त कादियान में मौजूद जमात के 60 सरकर्दा मेंबरान को मशवरे के लिए बुलाया। कुछ गौर खौस के बाद उन सब मेंबरान ने मुतफ़िक़ा तौर पर यह फैसला किया कि खलीफतुल मसीह अव्वल रजी अल्लाह के जस्ते अथर की तदफीन से कब्ल जमात के नए रहनुमा का इंतखाब होना चाहिए और नौ मुंतखब खलीफा ही नमाज जनाजा पढ़ाएं। इस बात का फैसला भी किया गया कि अहबाब उस दिन का बाकी हिस्सा और रात भी जिक्र इलाही में गुजारें और जिनको ताकत हो वो अगले रोज रोजा रखें और अल्लाह के हुजूर झुकते हुए इस अमर में उससे फजल और रहनुमाई तलब करें। हजरत मौलाना नूरुद्दीन की वफ़ात पर
یہ جو اختلاف تھا یہ سامنے آیا اور پتہ چلا کہ مولانا صاحب نے پہلے سے کوئی ٹریکٹ تیار کر کے رکھا ہوا تھا جس میں انہوں نے اپنے خیالات جو ہیں وہ بیان کیے ہوئے تھے اور وہ جماعتوں میں پہلے سے بھجوایا تھا حضرت خلیفہ اول کی زندگی میں. تو یہ عجیب بات ہے کہ حضرت خلیفہ اول کی زندگی میں ہی اس قسم کے خیالات کو پھیلانے کی کوشش کی گئی. لیکن کیونکہ جماعت پہلے یہ فیصلہ کر چکی تھی اور یہی انبیاء کا طریق تھا, یہی الوصیت میں بھی اس کا ذکر تھا قدرت ثانیہ کا, تو اس لیے جماعت اس بات پہ قائم ہوئی سوائے چند لوگوں کے کہ ہم میں خلیفہ موجود ہونا چاہیے. 14 مارچ کو دوپہر کے وقت تک قادیان کے گرد و نواح سے تقریباً 1000 سے زائد ممبران جماعت قادیان میں اکٹھے ہو چکے تھے. دوپہر کے بعد حضرت میاں محمود احمد صاحب نے خاندان حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ممبران اور رفقا سے جماعت کو موجودہ درپیش صورتحال کے بارے میں مشورے کے لیے ایک اجلاس کیا. When Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu met the members of his family, جب حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاندان کے افراد سے مشورہ کیا تو 2 چیزیں سب سے اہم تھیں. ایک تو پوری جماعت کا اتحاد اور دوسری کہ کوئی ہونا چاہیے جو حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جماعت کو وہیں سے لے کر آگے بڑھے جہاں سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چھوڑا تھا. the blessed system of Khilafat needs to continue immediately. مخالفین پر امید تھے کہ وہ اپنی غلط بیانیوں سے جماعت کی ایک بڑی تعداد میں اختلافات کا بیج بونے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور اب یہ لوگ اس تنازع کی صورت میں ان کے ساتھ ہوں گے. خاندان مسیح کے لوگ البتہ جماعت اور نظام جماعت کو قائم رکھنے کا عزم صمیم لیے ہوئے تھے. آخرکار 14 مارچ کو دور و نزدیک سے قادیان میں آئے ہوئے تقریباً 2000 احباب نماز عصر کے بعد مسجد نور میں جمع ہوئے اور خلافت ثانیہ کا انتخاب عمل میں آیا. اس موقع پر بھی مولوی محمد علی صاحب اور بعض ان کے ساتھی وہاں موجود تھے اور ان کی کوشش تھی کہ انتخاب نہ ہو. وہاں پہ تقریباً 2000 کا مجمع تھا. تو سب سے پہلے تو نواب محمد علی خان صاحب نے حضرت خلیفۃ المسیح اول کی ایک وصیت پڑھ کر سنائی. اپنی وصیت میں آپ علیہ السلام نے اس پر زور دیا کہ نظام خلافت کو ہمیشہ سب سے اوپر رکھا جائے اور میری وفات کے بعد جماعت میں سے کسی نیک شخص جماعت کا سربراہ مقرر کیا جائے. حضرت مولوی محمد حسن امروہی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بزرگ صحابی تھے, انہوں نے کھڑے ہو کے کہا کہ میں یہ ساری صورتحال دیکھ رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب سے مناسب اور موزوں شخصیت ہمارے اندر مرزا محمود احمد کی ہے. اس پر ہر طرف سے حضرت میاں صاحب کی آوازیں بلند ہونی شروع ہوئیں کہ ہماری بیعت لیں. لوگوں کی یہ کیفیت تھی کہ اشتیاق کے ساتھ اور محبت کے ساتھ کہ وہ چاہتے تھے کہ ہم فوراً ایک امام ایک خلیفے کے ہاتھ پر اکٹھے ہوں. اور بالآخر حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب سے بڑی شدت کے ساتھ اصرار کے ساتھ کہا گیا کہ آپ ہماری بیعت لیں. حضور نے کچھ توقع فرمایا اور پھر جب آپ کو پوری طرح سے شرائع صدر ہو گیا کہ یہ ساری جماعت اس بات کا اقرار کر رہی ہے اور وہ بیعت کے لیے تیار ہے, تو آپ نے حضرت مولوی سرور شاہ صاحب کو کہا کہ مجھے تو بیعت کے الفاظ بھی نہیں آتے. تو حضرت مولوی صاحب نے فرمایا کہ بیعت کے الفاظ میں دہراتا ہوں, آپ ساتھ ساتھ دہرا سکتے ہیں. تو اس طرح حضرت مولوی سرور شاہ صاحب بیعت کے الفاظ دہراتے تھے. حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے خلافت ثانیہ کی بیعت لی اور لوگوں میں اتنا جوش اور جذبہ تھا کہ وہ جو 1-2 آدمی بات کرنا چاہتے تھے وہ خود ہی پھر ایک طرف ہو گئے. اس طرح حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دوسرے خلیفہ منتخب ہوئے اور آپ کے دوسرے خلیفہ بنے, اور اس وقت آپ کی عمر صرف 25 سال تھی.